हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, जादू जिन्नात के लिए मखसूस अमाल कुरानी कौन से हैं? देखिए, सूरह ताहा को सही तरह पढ़ें, जादू का सबसे बड़ा तोड़ उसके अंदर मौजूद है। हर आयत उसका जादू जिन्नात का तोड़ है। आप सूरह ताहा को सही तरह पढ़ लें, फिर आप उसमें से निकाल लेंगे इंशाल्लाह। और कुछ दुआएं या अमाल इजाजत, देखें हदीस और दुआओं की इजाजत दें। मैं आखिरी दिन इंशाल्लाह मैं आपको इजाजत हदीस दूंगा। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बड़े बड़े अकाबिर से हमें इजाजत मिली है, जो दुनिया के बड़े, वो सारी इंशाल्लाह आपको जमा होकर दे दूंगा। अच्छा, हिज़्बुल बहर कौन से वक्त में ज्यादा फायदेमंद है? फजर और मगरिब के वक्त में पुरतासीर है। अच्छा, हिज़्बुल बहर की तादाद पहले दिन 121, दूसरे दिन 121, मगरिब तक पूरा करना है। अगर मगरिब के पहले तादाद पूरी हो जाए तो अगले दिन की शुरू कर दें। आपने 365 का हिस्सा पूरा करना है। वो आप चाहे एक दिन में कर लें, चाहे 3 दिन में कर लें, ठीक है ना। अब आप एक दिन में चाहे 200 पढ़ें, दूसरे दिन में चाहे 50 पढ़ें, तीसरे में जाके बाकी पूरी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं। सफर देखें, सफर की किस तारीख से? 6, 7, 8 तारीख तो मुतय्यन की हैं, लेकिन ये कोई फर्ज वाजिब नहीं है। आप देखें, आपको बताया कि मुफ्ती रिजवान साहब ने कि मसीहुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे सफर के महीने के अलावा चिल्ला करा दिया। असल चीज तो निस्बत है ना। आप वो तूफान आया था सफर के महीने में, तो वो जहाज किनारे लगा था, तो जरूरी नहीं कि आपका जो तूफान है, आपकी जिंदगी में कोई बीमारी परेशानी वो सफर के महीने में ही आए। वो तो रमजान में भी आ सकती है, वो तो रबीउल अव्वल में भी आ सकती है। तो हिज़्बुल बहर आप जब मर्जी पढ़ लें, चिल्ला आप कभी भी काट सकते हैं इजाजत और निस्बत लेके। इसीलिए तो मैंने आपको तादाद बढ़ा दी कि आप 40 दिन में कर लें, 6 महीने में भी कर लें, आपको इजाजत है। मैंने बोला ना आपको। अब इससे ज्यादा, क्योंकि बशिरू वला तो नफिरू, और सहूलतें दो, उसके बाद फरमाया कि सहूलतें दो, तो सहूलत देनी चाहिए। कोई फर्ज वाजिब चीजें नहीं है, ये तो आमालुस सुलहा है। तो इसमें आपको हजूर अलैहिस्सलाम हुज्जतुल विदा के मौके पे सहाबी आगे कहता, जी मैंने टिंड जो है बाद में कराई है, जो है ना एहराम पहले खोल लिया, तो फरमाते ला हरज ला हरज। हर एक ऊंटनी पे बैठे हुए ला हरज कह रहे थे, कोई हर्ज नहीं, अभी शुरू का वक्त है। तो आप लोग भी अभी ज़ौफ के जमाने के हैं, इसलिए आप पे मुश्किल नहीं, इसलिए रोजा भी आपको छोड़ दिया, वरना हमें फायदा था कि आपको खाली 2 खाने ही खिलाते, तीसरा खाना बच जाता ना। लेकिन हमने कहा कोई बात नहीं, लेकिन आप सारे जो है ना अभी मुस्कुरा ना रहे होते, लेटे हुए होते। मैं सही कह रहा हूं। अभी अगर खाना, ये दौर है, तबलीग वो कर सकता है जो डट के खाएगा, जिहाद वो कर सकता है जो डट के खाएगा, और इस दौर में जो है ना आलिम वो सही बनेगा जो डट के खाएगा, कारी सही बनेगा डट के खाएगा। अगर आप कहें जी मुजाहिदा करो, पत्थर बांधो, फिर सही आलिम और आमिल बनोगे, तो आप जीरो हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का वाकया बता दूं। वैसे भी आपने जाना तो कहीं भी नहीं है, इधर ही है 3 दिन से। तो उनकी खिदमत में एक बंदा आ गया, जैसे तबलीग वालों को लोग एतराज करते हैं ना। मुझे एक इस्लामाबाद का बड़ा बिजनेसमैन है, वो मुझे यहाँ जुम्मे पे आ गया। मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह पे बयान कर रहा था पूरा जुम्मा, और ये वाकया सुनाया मैंने। वो मुझे बाद में मिला, मेरे कमरे में आ गया, कहने लगा हजरत मैं तबलीग वालों से मुतनफ़र हो गया था, आज मैं तबलीग वालों के हक में आ गया हूं आपकी वजह से। मैंने कहा किस बात से? कहता है जो अभी आपने वाकया सुनाया है। मैंने कहा क्या? कहता मुझे दोस्त कहते थे कि तबलीग वाले खा खा के जो है ना ऐसे मोटे ताजे हुए हैं और खाते हैं, और फिर कहते हैं अल्लाह के रास्ते में निकलो, तबलीग कर रहे हैं, और इनके पास चले जाओ तो बकरे खा रहे हैं, दुम्बे खा रहे हैं, मुर्गे खा रहे हैं। तो ये कौन सी तबलीग है? हुजूर पत्थर बांधे और हम बकरे खाएं? कहा ये तबलीग तो वो नहीं है मदीने वाली। कह मेरे दिल में शैतान ने डाल दिया, वाकई ये बात तबलीग वाले जो करते हैं ये वो मदीने वाली तबलीग नहीं है। अबू जाल बकरे खाता था, मदीने वाली सरकार तो पत्थर बांधते थे। तो अब ये जुमला उसने कहा, तो मैंने क्या वाकया सुनाया। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह मिंबर बगदाद पे बैठे हुए थे, शागिर्द आपके सामने थे। तो आपने जब बैठे हुए बयान किया तो एक बंदा खड़ा हुआ, नया नया आया था, वो कहने लगा हजरत आप बड़ी तसव्वुफ की बातें करते हैं, इश्क रसूल की बातें करते हैं, और लोग बेहोश हो जाते हैं आपकी बयान सुन के। वाकई ऐसा पुरतासीर बयान होता था। लेकिन
آپ کو سنت رسول ابھی تک ملی نہیں ہے، نسبت مضبوط نہیں ملی۔ ہمارے نبی نے پتھر باندھے اور آپ کے مطبخ میں جو کھانا لگتا ہے اس میں بکرے ذبح ہوتے ہیں، اونٹ ذبح ہوتے ہیں، اور وہاں لوگوں کو گوشت اعلیٰ نسل کا کھلایا جاتا ہے، اور آپ کے مرید اور شاگرد جو ہے کھا کھا کے موٹے تازے ہو گئے ہیں۔ اور یہ کیسی خانقاہ ہے، یہ کون سی نسبت رسول ہے؟ آپ نے یوں مراقبہ کر لیا۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ لکھ رہے ہیں، وہ امام ابن تیمیہ جس کے بارے میں عرب لوگ نہیں جانتے کہ اگر سب سے بڑا کوئی صوفی ہے تو وہ ابن تیمیہ ہیں، ابن قیم ہیں۔ تصوف پہ آپ کی کتب موجود ہے اور بڑی بڑی کتب ہیں آپ کی۔ آپ خود حنبلی تھے، تو آپ نے یہ واقعہ لکھا کہ شیخ صاحب نے مراقبہ کیا اور سر اٹھا کے فرمایا اپنے عقیدت مندوں سے، آج کے بعد مطبخ کو تالا لگا دو، آج کوئی بکرا دمبا کوئی اونٹ ذبح نہیں ہوگا آج کے بعد، بس وہی دال پکاؤ جو دال پانی جس میں پانی ہی پانی ڈالا جاتا ہے، وہ دال کھلائی جائے گی سب کو، اور سارے لوگ مجاہدے کریں گے، روزے رکھیں گے، سارے راتوں کو اٹھیں گے کہ سارا سنت کو اپنایا جائے گا۔ اب اصلاح کرنے کا طریقہ تھا، آپ نے جب دال پکانی شروع کی، مجاہدے شروع ہوئے، تو آہستہ آہستہ پچھلی صفیں بھاگنا شروع ہو گئیں۔ جو تھوڑے سے خالصین تھے نا، جو مائک والے تھے یا سپیکر والے اس دور میں، جن کے سپیکر اٹھانا تھا، انہوں نے ڈیک اٹھانا تھا، چند مخلصین بچ گئے، باقی سارے چلے گئے۔ اچھا، جو مخلصین تھے ان کی بھی حالت یہ تھی کہ وہ بیٹھ ہی نہیں سکتے تھے، کوئی لیٹ جاتا تھا، کوئی ٹانگیں لمبی کر لیتا تھا، اور جو تھوڑے سے بیٹھتے تھے وہ بھی بیچارے جھومتے رہتے تھے، کبھی گرتے تھے، نقاہت آ گئی، کمزوری آ گئی۔ 4-5 دن کے بعد شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ممبر پہ بیٹھے، دیکھا کہ سارے مرجھائے ہوئے بیٹھے ہیں۔ آپ نے فرمایا، لوگو استغفار پڑھو۔ ساروں نے کہا استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم۔ آپ نے فرمایا، ہم نے بڑی بے ادبی کی ہے، بہت بڑا گناہ کر لیا ہے، ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنل زندگی میں مداخلت کر کے اس کو اپنانے کی کوشش کی۔ وہ حضور کی پرسنل لائف ہے، پتھر باندھنا، غربت کو اختیار کرنا۔ سونا جبل احد بن سکتا تھا، اللہ کے رسول نے اختیاری طور پہ غربت اختیار کی ہے، اضطراری طور پہ نہیں تھی۔ حضور نے اضطراری طور پہ جو ہے اس کو اختیار نہیں کیا، بلکہ اختیار کیا کہ میں غریب ایسا بنوں کہ میری امت میں سب سے لو والا بھی حضور کی سنت کو اپنا سکے۔ وہ یہ نہ کہ میرا نبی شاہانہ تھا، میں غریب آدمی کا سنت پہ چل سکتا ہوں، اس لیے حضور نے پتھر باندھا۔ آج کوئی مسلمان ایسا بتا دیں جو پتھر باندھتا ہو پیٹ پہ، اس لیے اختیار تھا۔ اور ہمیں اللہ نے منع کیا، اللہ کے رسول نے، اختیار نہ کرو فقر کو، پریشانیوں کو، بیماریوں کو، موت کو، مانگو نہیں اللہ سے۔ ہم نے تو مانگ کے لے لی، ہم نے تو حضور کی لائف پرسنل میں مداخلت کی، اور آج کے بعد دمبے پکیں گے، بکرے پکیں گے، اونٹ ذبح ہوں گے، اور اسی طرح جو ہے ساروں کو بہترین کھلایا جائے گا۔ اب جب اسی طرح مزین چیزیں آ گئیں، دمبے بکرے مطبخ میں آ گئے، تو اسی طرح چہل پہل شروع ہو گئی، اسی طرح رونق لگ گئی، اسی طرح لوگ خانقاہ بھر گئی، اور پھر اسی طرح رونق شروع ہو گئی۔ تو آپ نے فرمایا، آج کے بعد ہم وہ اختیار سنت نہیں کریں گے جو ہمارے نبی نے اختیار خود کی تھی۔ جو اضطراری آزمائش آ جائے اسے ہم برداشت کر لیں گے۔ تو اب تبلیغ والے اگر اچھے کھانے کھاتے ہیں تو ساتھ تبلیغ بھی کرتے ہیں، اگر کوئی خانقاہ والا کھانا کھاتا ہے اور پھر ساتھ دین کا کام بھی کرتا ہے، مدرسے والا، مسجد والا، تو آپ اس پر تنقید نہ کریں، بلکہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس کو اللہ نے تقویت دی ہے کہ یہ آسانی کے ساتھ دین کا کام کر رہا ہے۔ اچھا، 998 مرتبہ یہ جو آپ کے 3 چلے ہوتے ہیں نا یہاں پہ خانقاہ میں، اس کو لکھا انہوں نے کہ آپ کے 998 اس طرح پورے ہو جائیں، اس سے آپ صاحب کرامت بن جائیں گے، ولی بن جائیں گے۔ زیادہ پڑھنے والا صاحب کرامت بن جاتا ہے، اسی کے ساتھ کرامت جڑی ہوئی ہے۔
گھروں میں چوری ہوتی ہے اس کا علاج کیا جائے. گھروں پہ چوری جو ہوتی ہے زیادہ، تو ایک تو آپ یہ کریں کہ جب گھر چھوڑے جاتے ہوئے آتے ہوئے ایک بار حزب البحر پڑھ کے پھونک دیا کریں، آیت الکرسی 4 بار ساتھ، ٹھیک ہے نا. دوسرا آپ حزب البحر لکھ کر گھر میں رکھ لیں، انشاءاللہ پھر بھی چوری نہیں ہوگی. لکھا ہوا پرنٹ ہوا وہ آپ کے پاس موجود ہے سارا.